बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शेजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 TV का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नज़र से। सबसे पहले हेडलाइंस। सऊदी अरब यूक्रेन अमन कॉन्फ्रेंस की मेज़बानी करेगा। ज़ेलेंस्की के फॉर्मूले पर गौर किया जाएगा। 30 मुल्कों को दावत। बाजौड़ हमले में मरने वालों की तादाद 54 हो गई, 200 जख्मी। दाइश पर शुबा, मरने वालों की तदफीन में जज्बाती मंजर। OIC फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग। मुस्लिम मुल्कों ने स्वीडन को लिखा खत, कहा कुरान मजीद की बेहुरमती के वाक़यात रोके जाएं। साबिका हुकूमत ने फ्रांस को सदारती महल पर हल्ला बोलने का मशवरा दिया। नाइजर के बागी लीडर्स का दावा, कहा सदर को छुड़ाना मकसद था। दूसरी रियासतों की तरफ उंगली उठाकर मणिपुर वाकयात का बचाव नहीं किया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट का सख्त रिमार्क, कहा रियासती पुलिस से तहकीकात न कराई जाए। सुप्रीम कोर्ट ने मणिपुर में औरतों के खिलाफ जराइम को वहशतनाक करार दिया। कहा मुनज़्ज़म तशद्दुद हुआ है। मरकज और रियासती हुकूमत से किए कई सवाल। हरियाणा के नोह में VHP रैली के दौरान फिरक़ेवाराना झड़पें, कई जख्मी। पड़ोसी जिलों से फोर्सेस तलब कर ली गईं। महाराष्ट्र के पालघर में RPF कांस्टेबल ने चलती ट्रेन में 4 लोगों को गोली मार दी। हेडलाइंस आपने देखी। अब खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। सऊदी अरब यूक्रेन में अमन के लिए कॉन्फ्रेंस की मेज़बानी करेगा, जिसमें सदर वोलोडिमीर ज़ेलेंस्की के एक मंसूबे पर गौर किया जाएगा। यूक्रेन के सदारती स्टाफ ने यह बात बताई और उन्होंने कहा कि कई मुल्कों के नुमाइंदे सऊदी समिट में हिस्सा लेंगे, लेकिन यह नहीं बताया गया कि कब और कौन से शहर में यह कॉन्फ्रेंस होगी। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल ने सबसे पहले इस तरह की समिट की खबर दी और कहा कि यह मीटिंग 5 और 6 अगस्त को जद्दा में हो सकती है, जिसमें 30 मुल्क हिस्सा लेंगे। वॉल स्ट्रीट जर्नल ने कहा कि यूक्रेन और मगरबी मुल्कों के ओहदेदारों को उम्मीद है कि इन कोशिशों के नतीजे में इस साल के आखिर में एक पीस समिट होगी, जिसमें आलमी लीडर्स यूक्रेन जंग हल करने के बारे में बातचीत करेंगे। यूक्रेन के सदारती स्टाफ के ओहदेदारों ने टेलीग्राम पर बताया कि सऊदी मीटिंग में यूक्रेन अमन फार्मूले पर बात होगी। यूक्रेन ने बहरान को हल करने के लिए एक 10 नुकाती अमन मंसूबा पेश किया है, जिसमें कहा गया है कि यूक्रेन की इलाकाई सालमियत बहाल की जाए, रशियन सिपाही वापस जाएं, तमाम कैदियों को छोड़ा जाए, जारहियत के जिम्मेदारों के लिए एक ट्रिब्यूनल बनाया जाए और यूक्रेन के लिए सिक्योरिटी जमानत दी जाए। उन्होंने कहा कि हमें यकीन है कि यूक्रेन अमन मंसूबा बहरान हल करने के लिए एक बुनियाद साबित होगा। उन्होंने कहा कि सऊदी अरब ने इस सिलसिले में जून के आखिर में डेनमार्क में होने वाली एक मीटिंग के बाद की कार्रवाई को आगे बढ़ाया है। कोपेनहेगन में होने वाली इस मीटिंग में हिस्सा लेने वाले मुल्कों ने इंडिया, ब्राज़ील, तुर्की और साउथ अफ्रीका भी शामिल थे। इम्कान है कि जद्दा समिट के लिए जिन 30 मुल्कों को बुलाया जाएगा उनमें चिली, इजिप्ट, इंडोनेशिया, मेक्सिको, पोलैंड, बरतानिया, अमेरिका, ज़ाम्बिया और यूरोपीय यूनियन शामिल है। इस कॉन्फ्रेंस के लिए रशिया को नहीं बुलाया जाएगा। सऊदी अरब ने सरकारी तौर पर इस बारे में कुछ नहीं कहा है। सऊदी अरब और रशिया तेल पैदा करने वाले मुल्कों की तंजीम ओपेक के अहम रुकन हैं और उनके दरमियान हालिया अरसे में ताल्लुकात मजबूत हुए हैं। ये समिट एक ऐसे वक्त हो रहा है जब हाल ही में ज़ेलेंस्की ने अरब लीग की एक कॉन्फ्रेंस में हिस्सा लिया था। अरब मुल्क फरवरी 2022 में यूक्रेन जंग शुरू होने के बाद से आम तौर पर गैर तरफदार हैं, जिसकी वजह मॉस्को के साथ उनके फौजी और मौशी ताल्लुकात हैं। अमरीकी ओहदेदारों ने भी सऊदी समिट के बारे में कोई तबसरा नहीं किया। इस दौरान यूक्रेन बहरान हल करने के लिए कई दूसरे मंसूबे भी ज़ेर गौर हैं। हाल ही में सेंट पीटर्सबर्ग में रशिया अफ्रीका समिट में अफ्रीकी लीडर्स ने एक अमन मंसूबा पेश किया था। चाइना और पोप फ्रांसिस भी अपने तौर पर काम कर रहे हैं, लेकिन इन मंसूबों की तफसीलात सामने नहीं आई हैं।
رشیا نے یوکرین کے ایک اہم شہر کریرے پر حملہ کر دیا۔ ریسکیو ورکرز عمارتوں کے ملبے کے نیچے زندہ بچنے والوں کی تلاش کر رہے ہیں۔ یوکرین کے صدر زیلنسکی نے کہا ہے کہ جنگ آہستہ آہستہ رشیا کی زمین پر جا رہی ہے۔ یوکرین نے جوابی حملوں کا ایک سلسلہ شروع کیا ہے۔ یوکرین کو اس لڑائی میں امریکہ اور دوسرے مغربی ملکوں سے بھرپور فوجی مدد مل رہی ہے۔ یوکرین کی فوجیں باخمت شہر پر دوبارہ کنٹرول کی کوشش کر رہی ہیں۔ رشیا کے صدر ولادیمیر پوٹین نے جوابی حملوں کے لیے یوکرین پر تنقید کی ہے اور سیز فائر کی کوششوں کو نظر انداز کرنے پر بھی اسے نشانہ بنایا ہے۔ کیو نے اس وقت تک کسی بھی بات چیت سے انکار کر دیا ہے جب تک رشیا کے سپاہی یوکرین کی زمین سے باہر نہیں جاتے۔ رشیا کے سابق صدر ڈمیٹری میڈویڈوف نے کہا ہے کہ اگر یوکرین کے جوابی حملے کامیاب ہوتے ہیں تو کرملن کو نیوکلیئر ہتھیار استعمال کرنے کے لیے مجبور ہونا پڑے گا۔ میڈویڈوف نے اس سے پہلے بھی ایسی دھمکیاں دی ہیں۔ مغربی ملکوں نے اس طرح کے بیانات کو غیر ذمہ دارانہ قرار دیا ہے۔ پاکستان کے صوبے خیبر پختونخوا میں ایک سیاسی پارٹی کے کنونشن میں طاقتور خودکش دھماکے میں مرنے والوں کی تعداد کم سے کم 54 ہو گئی ہے۔ پولیس نے بتایا کہ اس حملے کے ذمہ داروں کو پکڑنے کے لیے کوششیں تیز کر دی گئی ہیں۔ شروعاتی تحقیقات کے مطابق اس حملے کے لیے دہشت گرد تنظیم داعش یا آئسس ذمہ دار ہے۔ باجوڑ ضلع میں ہونے والے اس حملے میں 100 سے زیادہ لوگ زخمی ہوئے ہیں۔ داعش کی مقامی شاخ نے اس سے پہلے بھی جمعیت العلماء اسلام فضل الرحمان کو نشانہ بنایا ہے۔ بعض خبروں میں زخمیوں کی تعداد 200 سے زیادہ ہے۔ اتوار کے خودکش دھماکے میں جاں بحق لوگوں کی تدفین عمل میں آئی۔ اس موقع پر جذباتی منظر دیکھے گئے۔ بعض لیڈرز بھی مرنے والوں میں شامل ہیں۔ صوبائی پولیس چیف اختر حیات خان نے کنفرم کیا کہ یہ دھماکہ خودکش بمبردار نے کیا اور حملہ آور کی پہچان کے لیے ڈی این اے ٹیسٹ کیا جا رہا ہے۔ مقامی پولیس چیف نذیر خان نے بتایا کہ شک کی بنیاد پر کم سے کم 3 لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے اور ان سے انٹیلیجنس اور قانون نافذ کرنے والی ایجنسیاں پوچھ تاچھ کر رہی ہیں۔ کئی زخمیوں کو پشاور کے لیڈی ریڈنگ ہاسپٹل لے جایا گیا ہے۔ ہاسپٹل کے باہر زخمیوں کے رشتہ دار اور پارٹی کارکنوں کی بڑی تعداد جمع ہے۔ یہ علاقہ افغانستان کی سرحد کے قریب ہے۔ داعش پڑوسی ملک افغانستان کے پڑوسی صوبے ننگرہار میں بھی کافی ایکٹیو ہے۔ داعش نے افغانستان میں بھی حالیہ عرصے میں کئی کارروائیاں کی ہیں۔ پاکستان میں بہت جلد الیکشنز ہونے والے ہیں۔ امید کی جا رہی ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف اگست میں پارلیمنٹ توڑ دیں گے، جس کے بعد الیکشنز کا راستہ صاف ہو جائے گا۔ جمعیت العلماء فضل الرحمان مذہبی رجحانات رکھنے والی ایک سیاسی پارٹی ہے جس کے لیڈر مولانا فضل الرحمان ہیں، جو موجودہ اتحادی حکومت میں شامل ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اس دھماکے پر رپورٹ مانگی ہے۔ سابق وزیر اعظم عمران خان نے بھی حملے کی مذمت کی ہے۔ صوبائی حکومت نے اعلیٰ سطح کی ایک میٹنگ میں صورتحال کا جائزہ لیا۔ سعودی عرب نے باجوڑ ضلع میں خودکش حملے کی مذمت کی ہے۔ سعودی وزارت خارجہ نے کہا کہ سعودی عرب دنیا میں کہیں بھی دہشت گردی اور تشدد کی مذمت کرتا ہے۔ وزارت نے کہا کہ سعودی عرب پاکستان اور اس کے عوام کے ساتھ کھڑا ہے۔ ایران نے بھی پاکستان کے باجوڑ میں حملے کی مذمت کی ہے۔ افریقہ کے ملک نائجر میں باغی لیڈرز نے الزام لگایا ہے کہ محمد بازوم کی سابقہ حکومت نے فرانس کو اختیار دیا تھا کہ وہ صدر کو چھڑانے کے لیے صدارتی محل پر حملہ کرے۔ کرنل امادو عبدالرحمان نے یہ بات کہی۔ انہوں نے کہا کہ وزیر خارجہ نے اس اجازت نامے پر دستخط کیے تھے جن کا نام مسودو ہے۔ وہ کارگزار وزیر اعظم بھی ہیں، لیکن ان دعووں کی آزادانہ طور پر کنفرمیشن نہیں ہو سکی۔ صدر بازوم اور کارگزار وزیر اعظم مسودو کہاں ہیں کسی کو نہیں معلوم، لیکن بغاوت کے بعد پہلی مرتبہ محمد بازوم کی ایک تصویر سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے۔ فرانس نے بغاوت کی مذمت کی ہے جو 1960 سے پہلے نائجر کو اپنے قبضے میں رکھتا تھا۔ فرانس نے مطالبہ کیا ہے کہ محمد بازوم کو رہا کیا جائے، لیکن اب تک فرانس نے کسی بیرونی فوجی مداخلت کی بات نہیں کی ہے۔ پچھلے دنوں محمد بازوم کا تختہ الٹ دیا گیا تھا۔ ایک دن پہلے فوج کے حامیوں نے ایک ریلی نکالتے ہوئے دارالحکومت نیامی میں زبردست مظاہرہ کیا۔ احتجاجیوں نے فرانس کے سفارت خانے پر ہلہ بول دیا۔ ان کے ہاتھوں میں رشیا کے جھنڈے تھے۔ یہ لوگ صدر پوٹین کے حق میں نعرے لگا رہے تھے۔ رشیا افریقہ میں ان دنوں کافی ایکٹیو ہے، خاص طور پر رشیا کی پرائیویٹ آرمی ویگنر افریقہ کے کئی ملکوں میں مغربی ملکوں کی تائید رکھنے والی حکومتوں اور فورسز کے ساتھ آمنے سامنے ہے۔ فی الحال یہ بات صاف نہیں ہے کہ بغاوت کے بعد فوجی حکومت کا جھکاؤ مغربی ملکوں کی طرف ہوگا یا رشیا کی طرف۔ حالیہ عرصے میں افریقہ کے اور 2 ملکوں برکینا فاسو اور مالی میں بھی فوجی بغاوت ہوئی تھی۔ یہ بغاوتیں اشارہ کر رہی ہیں کہ افریقی ملکوں میں خاص طور پر ساحل علاقے میں فرانس کا اثر کم ہو رہا ہے اور رشیا کی ویگنر فورسز کا اثر بڑھ رہا ہے۔
क्रेमलिन ने कहा कि नाइजर की सूरत हाल फिक्रमंदी की वजह है। क्रेमलिन के तर्जुमान डेमिट्री पेस्कोव ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि रशिया नाइजर के तमाम फरीकों से अपील करता है कि वो सब्र से काम लें और जल्द से जल्द अमन बहाल करें। रशिया की प्राइवेट आर्मी वैगनर के चीफ येजीनी प्रिगोजिन ने नाइजर में बगावत की तायद की है। उन्होंने कहा कि ये जो बगावत है वो कॉलोनियल पावर्स के खिलाफ नाइजर अवाम की जिद्दोजहद का ही नतीजा है। लबनान में सबसे बड़े फ़लस्तीनी रेफ्यूजी कैंप में झड़पें हुई हैं, जिनमें 5 लोग हलाक हो गए हैं और 7 जख्मी हुए हैं। ये झड़पें बंदरगाही शहर सिद्रोन के करीब हुई। फ़लस्तीनी अहदेदारों ने ये बात बताई। यूएन रेफ्यूजी एजेंसी ने मरने वालों की तादाद 6 बताई। जख्मियों में 2 बच्चे शामिल हैं। एक रिपोर्ट में कहा गया है कि गजा में एक अनोखे रेयर वाक़े में कुछ लोगों ने हमास के खिलाफ मुजाहरा किया। वो ख़ास तौर पर बुनियादी चीज़ों की किल्लत के खिलाफ आवाज़ उठा रहे थे। इसराइल के आला फौजी अहदेदारों ने कहा है कि हिजबुल्लाह के साथ कोई टकराव वो नहीं चाहते। फ़लस्तीन की समा न्यूज़ एजेंसी ने इसराइली मीडिया की एक रिपोर्ट के हवाले से ये बात कही। इतवार को तेल अवीव में एक मीटिंग हुई जिसमें सीनियर फौजी अहदेदारों ने वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू को प्रेजेंटेशन दिया। इसराइल और हिजबुल्लाह के दरमियान 2006 में एक जंग हुई थी जिसमें इसराइल को भारी नुकसान हुआ था। फ़लस्तीनी अथॉरिटी के सदर महमूद अब्बास ने कहा है कि फ़लस्तीनियों को पुरअमन अवामी मुज़ाहमत का रास्ता इख्तियार करना चाहिए। वो काहिरा में एक मीटिंग से ख़िताब कर रहे थे। महमूद अब्बास की फ़लस्तीनी अथॉरिटी के सदर मगरबी किनारे में है और वो इसराइल के साथ सिक्योरिटी ताउन करती है, जबकि हमास गजा से सरगर्म है। हालिया अरसे में फ़लस्तीनी अथॉरिटी और महमूद अब्बास की मकबूलियत में कमी आई है। फ़लस्तीनी मीडिया में कहा गया कि इसराइली जेलों में फ़लस्तीनियों की हालत बद से बदतर होती जा रही है। कैदियों के लिए काम करने वाली एक तंजीम ने इस सिलसिले में बैतुल मक़दस के रहने वाले 48 साला हुस्साम मतार का हवाला दिया, जो कैद तन्हाई में हैं। तंजीम ने कहा कि उनकी हालत दिन ब दिन ख़राब होती जा रही है। ओआईसी मुल्कों की एक मीटिंग हुई जिसमें कुरान मजीद की बेहुरमती के वाक़यात के सिलसिले में एक एक्शन प्लान पर गौर किया गया। इस दौरान मुस्लिम मुल्कों ने स्वीडन को ख़त लिखते हुए कुरान मजीद की बेहुरमती के वाक़यात को रोकने का मुतालबा किया। इराक़ की वज़ारत ख़ारजा और ओआईसी के दूसरे रुकन मुल्कों ने यह ख़त लिखा। इराक़ी मीडिया में कहा गया कि स्वीडन के वज़ीर ख़ारजा को यह ख़त लिखते हुए कहा गया कि बार बार कुरान मजीद की बेहुरमती से नफ़रतों में इजाफ़ा होगा। ख़त में यह भी कहा गया कि स्वीडन के अहदेदारों की तरफ से कुरान मजीद की बेहुरमती की इजाज़त देना दूसरे लोगों के अक़ीदे पर हमले के बराबर है और ये यूनाइटेड नेशंस की करारदादों की खिलाफ वर्जी है। डेनमार्क हुकूमत ने एक बयान जारी करते हुए कहा कि वो कुरान मजीद को जलाने जैसे मुजाहरों को रोकने के लिए कुछ कानूनी हदें मुकर्रर करेगा। स्वीडन और डेनमार्क में कुरान मजीद की बेहुरमती पर मुस्लिम दुनिया में गम और गुस्से का इजहार किया गया और इससे मुस्लिम मुल्कों के साथ इन दो मुल्कों के आपसी और तिजारती रिश्ते भी मुतासर हो रहे हैं। लौटते हैं इंडिया। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया डीवाई चंद्रचूड़ ने कहा है कि मणिपुर में जो कुछ हुआ उसका ये कहते हुए बचाव नहीं किया जा सकता कि दूसरी जगहों पर भी ऐसा हो रहा है। बंगाल, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में औरतों के खिलाफ जराइम की बात करने वाले एक वकील का जवाब देते हुए चीफ जस्टिस ने कहा कि हम एक ऐसे मामले से निमट रहे हैं जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। यह फ़िरक़ेवाराना और तबक़ाती टकराव की सूरत हाल है। सुप्रीम कोर्ट मणिपुर में 2 औरतों की बरहना परेड के मामले की सुनवाई कर रही थी। चीफ जस्टिस ने कहा कि असल सवाल यह है कि मणिपुर की सूरत हाल से कैसे निपटा जाए। क्या आप ये कह रहे हैं कि या तो इंडिया की तमाम बेटियों की हिफाजत की जाए या किसी की भी हिफाजत न की जाए। हुकूमत ने कहा कि अगर सुप्रीम कोर्ट इस मामले की तहक़ीक़ात की निगरानी करती है तो उसे कोई एतराज़ नहीं है। अदालत ने मरकज़ी हुकूमत से कहा कि औरतों के ख़िलाफ़ जराइम के सिलसिले में कितनी FIR दर्ज की गई हैं वो बताया जाए। मरकज़ी हुकूमत ने कहा कि उसके पास फ़िलहाल ऐसे केसों का ब्रेकअप नहीं है। इसके बाद अदालत ने मरकज़ी हुकूमत और मणिपुर की हुकूमत को हिदायत दी कि वो 6 पॉइंट्स के साथ दोबारा कल आएँ। इन 6 पॉइंट्स में केसों की तफसीलात, 0 FIR, कितने केसेस मुताल्लिक़ा पुलिस स्टेशन से रुजू हुए, कितने लोगों को गिरफ़्तार किया गया, गिरफ़्तार किए गए मुलज़मीन को कानूनी मदद देने के लिए क्या किया जा रहा है, सेक्शन 164 के तहत कितने बयानात रिकॉर्ड किए गए। इन बातों की तफसीलात सुप्रीम कोर्ट ने तलब की है। सुप्रीम कोर्ट ने औरतों के खिलाफ जराइम को वहशतनाक करार दिया और कहा कि वो नहीं चाहती कि इस केस से मणिपुर पुलिस निपटे। अदालत ने कहा कि हमारे लिए वक्त निकलता जा रहा है, रियासत में ज़ख्मों पर मरहम रखने की ज़रूरत है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये निर्भया जैसा एक अकेला वाक़या नहीं है, यहाँ मुनज़्ज़म तौर पर या ऑर्गेनाइज तरीक़े से वायलेंस हुआ है।
مرکز نے عورتوں کی برہنہ پریڈ کا کیس دوسری ریاست شفٹ کرنے کی درخواست کی۔ کپل سبل نے کیس سی بی آئی کے حوالے کرنے کی مخالفت کی۔ عورتوں نے بھی کیس کو آسام شفٹ کرنے کی درخواست پر اعتراض کیا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ جو ویڈیو سامنے آیا ہے وہ صرف ایک واقعہ نہیں ہے۔ انہوں نے نارتھ ایسٹ کی ریاست میں عورتوں کے خلاف وائلنس کے معاملے سے نمٹنے کے لیے ایک بڑے میکینزم کی ضرورت پر زور دیا۔ منی پور میں 3 مئی کو نسلی جھڑپیں شروع ہوئی تھی، تب سے تقریباً 6000 FIR درج کی گئی۔ ان جھڑپوں میں 160 سے زیادہ جانیں گئی ہیں اور ہزاروں لوگ بے گھر ہوئے ہیں۔ لوک سبھا اور راجیہ سبھا میں منی پور کے مسئلے پر گڑبڑ جاری رہی اور کارروائی کو دن بھر کے لیے ملتوی کر دیا گیا۔ گڑبڑ کے بیچ بعض بلز منظور کیے گئے۔ حکومت نے گڑبڑ کے لیے اپوزیشن پارٹیوں پر تنقید کی۔ کانگریس، DMK، ترنمول کانگریس اور دوسری اپوزیشن پارٹیوں کے ارکان ایوان کے بیچ میں پہنچے اور نعرے لگانے لگے۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ وزیر اعظم نریندر مودی اس مسئلے پر بیان دیں۔ ہریانہ کے 9 ضلع میں وشوا ہندو پریشد کی ایک ریلی کے دوران 2 فرقوں کے بیچ جھڑپیں ہوئیں۔ ان جھڑپوں میں کئی لوگ زخمی ہوئے۔ اس علاقے میں شوبھا یاترا کے دوران پتھراؤ کے بعد زبردست تناؤ پیدا ہوا۔ مقامی میڈیا میں کہا گیا کہ کئی گاڑیوں کو آگ لگا دی گئی، پولیس پر بھی پتھراؤ کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن صورتحال کو قابو میں کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ پڑوسی ضلعوں پلوال، فرید آباد اور ریوری سے اضافی فورسز بلائی گئیں۔ دکانات اور بازار بند کر دیے گئے۔ کئی سڑکوں پر کالا دھواں نکل رہا ہے۔ انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ نے زمین کے بدلے نوکریوں کے اسکیم کے سلسلے میں RJD لیڈر لالو پرساد یادو اور ان کے گھر والوں کے 6 کروڑ سے زیادہ کے اثاثے ضبط کر لیے ہیں۔ ایسا الزام ہے کہ جب لالو وزیر ریلوے تھے تب کئی لوگوں کو زمین کے بدلے نوکریاں دی گئی تھیں۔ اس سلسلے میں لالو یادو اور ان کے دوسرے ارکان خاندان سے پوچھ تاچھ بھی کی گئی۔ صدر مجلس اور رکن پارلیمنٹ حیدرآباد اسد الدین اویسی نے لوک سبھا جنرل سیکریٹری کو ایک نوٹس دیتے ہوئے دہلی سروسز بل پیش کرنے کی مخالفت کی۔ انہوں نے کہا کہ اس سے وفاقیت یا فیڈرلزم کے اصول کی خلاف ورزی ہوتی ہے۔ مرکزی حکومت دہلی سروسز آرڈیننس کی جگہ لینے کے لیے ایک بل پیش کرنے کی تیاری کر رہی ہے۔ مہاراشٹر کے پال گھر میں ریلوے پروٹیکشن فورس کے ایک کانسٹیبل نے ایک چلتی ٹرین میں 4 لوگوں کو گولی مار کر ہلاک کر دیا۔ اس کانسٹیبل نے اپنی آٹومیٹک ویپن سے فائرنگ کی جس سے RPF کا اسسٹنٹ سب انسپکٹر اور 3 مسافر ہلاک ہو گئے۔ یہ واقعہ جے پور ممبئی سینٹرل ایکسپریس میں صبح 5 بجے کے آس پاس پیش آیا۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ سعودی عرب یوکرین امن کانفرنس کی میزبانی کرے گا۔ زیلنسکی کے فارمولے پر غور کیا جائے گا۔ 30 ملکوں کو دعوت۔ باجوڑ حملے میں مرنے والوں کی تعداد 54 ہو گئی، 200 زخمی۔ داعش پر شبہ، مرنے والوں کی تدفین میں جذباتی منظر۔ OIC فارن منسٹرز کی میٹنگ، مسلم ملکوں نے سویڈن کو لکھا خط، کہا قرآن مجید کی بے حرمتی کے واقعات روکے جائیں۔ سابقہ حکومت نے فرانس کو صدارتی محل پر ہلہ بولنے کا مشورہ دیا۔ نائجر کے باغی لیڈرز کا دعویٰ، کہا صدر کو چھڑانا مقصد تھا۔ دوسری ریاستوں کی طرف انگلی اٹھا کر منی پور واقعات کا بچاؤ نہیں کیا جا سکتا۔ سپریم کورٹ کا سخت ریمارک، کہا ریاستی پولیس سے تحقیقات نہ کرائی جائے۔ سپریم کورٹ نے منی پور میں عورتوں کے خلاف جرائم کو وحشتناک قرار دیا، کہا منظم تشدد ہوا ہے۔ مرکز اور ریاستی حکومت سے کیے کئی سوال۔ ہریانہ کے نوہ میں VHP ریلی کے دوران فرقے وارانہ جھڑپیں، کئی زخمی۔ پڑوسی ضلعوں سے فورسز طلب کر لی گئیں۔ مہاراشٹر کے پال گھر میں RPF کانسٹیبل نے چلتی ٹرین میں 4 لوگوں کو گولی مار دی۔ یہ تھی آج کی خبریں۔ شیڈول افراست کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔